नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे तमाम सुनने वालों और देखने वालों को तहे दिल से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग सब बखैर खैरियत से होंगे। बफ़ज़्ल व ताला अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन। मेरे सुनने वालों और देखने वालों, आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ से आगाही दूँगा कि जो कि मैं समझता हूँ कि हमारे ना सिर्फ़ माशरे में बल्कि हमारे मज़हब के अंदर आहिस्ता-आहिस्ता वो इन होती जा रही है। मैं बात कर रहा हूँ और ज़िक्र कर रहा हूँ उस त्यौहार का जो कि अमरीका समेत मग़रबी ममालिक में बड़े ज़ौक़ और शौक़ से मनाया जाता है, जिसको हम नाम देते हैं, हम नहीं बल्कि वो लोग नाम देते हैं हैलोवीन का। हैलोवीन बेसिकली एक ऐसा त्यौहार है जो कि अगर उसकी हम डीप में जाएँ और अगर उसकी हिस्ट्री में जाएँ तो हम देखेंगे कि ये एक ब्रिटिश और बिटवीन आयरलैंड यानी कि आयरिश रिपब्लिक जो उस ज़माने में नहीं थी, लेकिन उससे पहले वो आयरिश लोग थे जो ब्रिटिश से कंसल्ट करते थे। तो ये वो लोग आपस में एक त्यौहार मनाते थे जिसमें भूत-प्रेत बनते थे, उसके अंदर एक-दूसरे को डराना, धमकाना, वो इस तरीके की करते थे रूहों के हवाले से। बहरहाल वो उनका अपना एक त्यौहार था, वो उस ज़माने में था, लेकिन वो आहिस्ता-आहिस्ता वो उस त्यौहार को वो मुख्तलिफ़ ममालिक में लेके गए। वो बिल्कुल इसी तरह से लेके गए जैसे मैं आपको छोटा-सा यहाँ से ज़िक्र करूँ, यानी कि ब्रिटिश ने इस त्यौहार को बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे ममालिक में कन्वर्ट किया जैसे वो त्यौहार उन्होंने अपना, यानी कि आप ये देखिए कि ब्रिटिश एक कौम ऐसी है, उसकी हिस्ट्री ऐसी रही है कि वो हमेशा किसी भी मुल्क में जब जाती है, वहाँ वो मकसद ये कि उसके ऊपर अपने इजारादारी कायम करने के हवाले से कहें या वैसे ही कहें, तो अपना कल्चर एक लाज़मी वहाँ पे मबज़ूल कराती है। अच्छा, उस कल्चर की सबसे बड़ा रेफ़रेंस हमारे पास एक है, शायद हमें याद हो और मैं समझता हूँ कि आपने देखा होगा, सुना होगा कि एक एग्ज़ाम्पल दी जाती है कि जैसा देश वैसा भेष। तो ये एक रोमन यानी कि एग्ज़ाम्पल है जिसमें रोमन्स ने एक एग्ज़ाम्पल दी थी कि एज़ डू एंड रोमन्स डू। तो यानी कि ये इस तरह से ये एक रेफ़रेंस कोट किया जाता है या मिसाल यूँ दी जाती है कि एक ज़माने में जब ब्रिटिश वहाँ पे जब गए रोमन्स में, तो वो बड़े-बड़े अपने कैप और बड़े-बड़े कोट टाइप के पहन के वो उधर फिर रहे थे उस एरिये के अंदर। तो वहाँ के जो लोग थे, जो मकसद रोमन्स लोग थे, तो उन्होंने तनक़ीद का निशाना बनाया उन्हें और कहा कि ये क्या आप लोगों ने पहना हुआ है अपना त्यौहार उस तरीके से। बहरहाल वो अपने कल्चर को फ़रोग़ दे रहे थे। तो उस पे उन्होंने कहा कि एज़ डू रोमन्स डू, यानी कि जैसा देश वैसा भेष, यानी कि जैसे रोम्स करते हैं वैसे आप करो। अच्छा, ये बात मुझे मेरे दोस्त हैं डॉक्टर इकबाल सईद ख़ान, एनवायरमेंटल साइंटिस्ट हैं, ये उन्होंने मुझे इस चीज़ का बारे में आगाही दी थी क्योंकि माशाल्लाह वो एक पढ़े लिखे बहुत काबिल इंसान हैं और सेक्रेटरी रहे। तो ये आगाही उन्होंने मुझे इस एग्ज़ाम्पल की दी थी कि जैसा देश वैसा भेष। तो ये उन्होंने कंसल्ट की थी उस चीज़ से जो ब्रिटिश ने उस माशरे के अंदर रोमन्स में लाने की कोशिश करी थी, लेकिन चूँकि रोमन जो थे वो एक पावरफुल लोग थे, तो उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया और उन्होंने उसको वहाँ से हटा के, और ये एग्ज़ाम्पल आज तक वो शामिल है कि एज़ डू रोमन्स डू, यानी कि जैसा देश वैसा देश, यानी कि जैसे रोम करते हैं वैसे तुम करो। तो बहरहाल ये तो एक वो मसला था जो ब्रिटिश के साथ हुआ था। तो ब्रिटिश ने इसी तरीके से अपनी रीत को बरकरार रखा और अपने ऐसी चीज़ों को, और जिसमें आयरिश लोग थे मिल के, उन्होंने ऐसी चीज़ों को जिसको हम हैलोवीन का नाम देते हैं, वो लोग हैलोवीन का नाम देते हैं, उसको वो अमेरिका तक ले गए। और आज अमेरिका के अंदर आज क्या कि गुज़िश्ता बहुत सालों से उसी टाइम से जब से है, तो बड़े जोश व खरोश से ये वो त्यौहार मनाया जाता है। एक्चुअली वो त्यौहार तो बच्चों का त्यौहार है, जिसमें बच्चे वो मकसद भूत बनते हैं और वो मास्क पहनते हैं, कॉस्ट्यूम पहनते हैं और वो घरों-घरों में जाते हैं और उसमें उनको बच्चों की तरह से एंटरटेन करते हैं, डराते हैं। तो फिर बच्चों को जो लोग जो घरों में होते हैं वो उनको फिर यानी कि स्वीट्स, मीठे, टॉफ़ियाँ जो भी उनको एंटरटेन करना होता है वो करते हैं। ये वो त्यौहार उस हद तक था, लेकिन अब चूँकि उस त्यौहार को पूरे अमेरिका ने एक तरीके से एक बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से कर लिया है, कन्वर्ट कर लिया है और वो एक पूरी दुनिया में आहिस्ता-आहिस्ता बनाया जा रहा है। और अभी आप रिसेंटली देख लें कि अभी लास्ट 2 डेज़ पहले जो वो बना यानी कि हैलोवीन, तो वो साउथ कोरिया सियोल के अंदर भी ये प्रोग्राम हुआ और उसमें इतना यानी कि वो हुआ कि समझ लें कि उसके अंदर हादसा हुआ, 150 से अबव लोग एक्सपायर हुए उसके अंदर। तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया था इस अहवाल का। बहरहाल वो तो ये तो वो चीज़ है जो वो लोग बनाते हैं, वो कल्चर है, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ़ उस कल्चर से रिलेटेड कि हमारे मुल्क के अंदर वो जो कल्चर बनाया जा रहा है, आहिस्ता-आहिस्ता बाज़ाब्ता तौर पे इसको एक फ़रोग़ दिया जा रहा है। और अभी रिसेंटली इस कल्चर को हमारे यहाँ एक एक ऐसे एक तनक़ीद एक ऐसी शख़्सियत जो लेडी शख़्सियात हैं, उनको तनक़ीद का निशाना बनाया गया है क्योंकि उन्होंने एक ऐसी बड़ी शख़्सियत जो यानी ख़वातीन में एक ऐसी शख़्सियत है, उनका कॉस्ट्यूम टाइप यानी कि वो पहना, उस पर ड्रेस पहना और उसपे उन्होंने उसको हैलोवीन मनाने की कोशिश करी, जिसपे वो तनक़ीद का निशाना बनी, वो अदाकारा, एक्ट्रेस। बहरहाल वो उनका अपना अलग मैटर है कि वो सब्जेक्ट अलग है, लेकिन बताने का मेरा मकसद सिर्फ़ छोटा-सा ये है कि वो आहिस्ता-आहिस्ता उसमें वो
کنورٹ ہو رہا ہے، وہ جوش و خروش سے وہ منایا گیا ہے۔ تو یہ مقصد یہ کہ انہوں نے منایا، مقصد ہمارے کلچر میں آہستہ آہستہ وہ اس کو شامل کر لیا گیا۔ بات دراصل صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیونکہ ہماری یہاں ظاہر بات ہے ہم ایک مسلم معاشرے کے اندر رہتے ہیں، پاکستانی معاشرہ ہمارا مسلم معاشرہ ہے، یہاں پہ ہمارے اقلیت کے لوگ جو ہیں، جس میں ہندو کمیونٹی بھی ہے، کرسچن کمیونٹی بھی ہے، سکھ کمیونٹی بھی ہے، اور بہت ساری اور مذہبی یعنی کہ اور دوسری مائنورٹی جو کمیونٹیز ہیں وہ ہمارے ساتھ رہتی ہیں، اور ہم ان کے ساتھ ان کی جو مذہبی تہوار ہیں بہت اچھی طرح سے سیلیبریٹ کرتے ہیں، جیسے کہ ابھی آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا کہ دیوالی کا تہوار ہے، اور کرسچنس کے جو ان کے تہوار ہوتے ہیں 25 ڈیز کے اندر، تو وہ ہم مناتے ہیں اس طریقے سے ان کے ساتھ مل کے ان کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیونکہ وہ ظاہر بات ہے وہ ہمارے اس کے مذہب ان کا وہ مذہب ہے، ظاہر بات ہے ان کے مذہب کو اس کے لیے جس طریقے سے وہ ہماری عید میں ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں اور ہمیں مبارکباد دیتے ہیں، تو ہم بھی ان کے مذہب کو اسی حوالے سے ان کو وہ اسی حد تک دیتے ہیں۔ لیکن چونکہ یہ ایک چیز ایکچولی یہ چیز ایک کلچر ہے، اور وہ کلچر اس ممالک کا ہے جو وہاں سے چلتا چلا آ رہا ہے، لیکن اب وہ اس کلچر کو اس کو مذہب کی ریت میں شامل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب وہ کیسے کر رہے ہیں یہ ان کو سوچنا چاہیے، اور اس طرح سے یہ ہمارے ملک کو بھی سوچنا چاہیے کہ آہستہ آہستہ یہ ہمارے ملک کے اندر اس ریت کو بڑھایا جا رہا ہے۔ یہ بالکل اسی طریقے سے بڑھایا جا رہا ہے جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ویلنٹائن ڈے 14 فروری کو جب ہم مناتے تھے، تو اس میں یہی ہوتا تھا کہ ظاہر بات ہے ایک طریقے سے جو سیلیبریشنز بناتے تھے، کیونکہ ویلنٹائن ڈے ہمارے مسلم معاشرے میں تو نہیں ہے، لیکن وہ بہت منایا گیا، مختلف جگہوں پہ منایا جاتا تھا۔ پھر اس کے بعد یعنی کہ جس سے شوکت صدیقی صاحب اسلام آباد میں انہوں نے پھر اس کے باقاعدہ اس پہ پابندی لگائی، اور وہ آج تک پابندی ہے۔ اب وہ خیر وہ تو وہ نہیں منایا جاتا ویلنٹائن ڈے، لیکن اس کے بعد اب یہ ایک طریقے سے یہ ایک نیا سمجھ لیں کہ کلچر یعنی کہ اڈاپٹ ہو رہا ہے، اور یہ زیادہ تر اس پرائیویٹ سیکٹرز کے اندر زیادہ تر ہو رہا ہے کہ جو اس چیز کو بہت اچھا طرح سمجھتے ہیں اور جانتے بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اس کلچر کو جو ہے نا یہاں پہ لاگو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ اس کلچر کو ایک اس مذہبی کا تہوار بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو شامل حال ہو جائے کسی بھی ملک کے اندر، خاص طور پہ اس مسلم ممالک معاشرے کے اندر۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چیز ہم لوگ ہمارے لیے اور ہماری آنے والی نسلوں کے لیے بہت بڑا المیہ ہے، اس لیے ہمیں چاہیے، اور ہم کیا ہمارے جو حاکم وقت ہیں اور ان کو چاہیے کہ اس کو سختی سے اس پہ وہی اسی طرح سے وہی پابندی لگائی جائے جس طرح سے انہوں نے ویلنٹائن ڈے پہ پابندی لگائی تھی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ویڈیو کی بنسبت اس کے میرا کہنے کا مقصد جو اصل جو مقصد ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس ویڈیو کی بنسبت عالم بالا اور عالم حکام تک یہ چیز پہنچے، اور اس پہ اسی طرح سے پابندی لگائی جائے جیسے کہ اس وقت اس کلچر کو پابندی لگائی گئی تھی جو ایک ویلنٹائن ڈے کی حیثیت سے منایا جاتا تھا اس پورے پاکستان اس معاشرے کے اندر، جو کہ سمجھ لیں کہ اوریانی اور فحاشی کا ایک انگ بن گیا تھا۔ اسی طریقے سے بہرحال اس پہ ایک پابندی لگانی چاہیے، کیونکہ ظاہر بات ہے یہ ہمارے معاشرے کا نہ یہ کسی بھی ہماری مائنورٹی کا مذہبی کوئی کلچر ہے، سوری ہمارے مذہبی معاشرے کا کوئی رسم ہے نہ رواج ہے، یہ صرف ایک کلچر ہے، اور یہ وہ کلچر ہے کہ جو ایک مغربی ممالک کا کلچر ہے، لیکن وہ وہاں پہ بھی اس حساب سے بہت سارے ممالک میں وہ نہیں منایا جاتا، پابندیاں ہیں۔ تو بس یہ میرا کہنے کا مقصد تھا، امید ہے کہ آپ لوگ میری بات کو بہت اچھی طرح سے سمجھ پائے ہوں گے، اور اس چیز کو اس آگاہی کو مزید لوگوں تک آپ پہنچا پائیں گے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، فیصل شیروانی، کالمسٹ اینڈ جرنلسٹ۔